मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आप सब कल शाम के रात को देर से किए गए मैसेज के शॉर्ट नोटिस पे मेहरबानी करके यहाँ तशरीफ लाए हैं। मैं सबसे पहले ये वाज़ेह करना चाहूँगा कि कौमी अवामी तहरीक मुत्तहिद, मुनज़्ज़म और मुकम्मल तौर पर फ़ाल है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास और पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट के तहत कौमी अवामी तहरीक बहैसियत एक पार्टी, उसका आइन, उसका मंशूर, उसका इलेक्शन सिंबल विसल यानी सीटी, उसका झंडा, उसका प्रोग्राम रजिस्टर्ड है हुकूमत पाकिस्तान के रजिस्टर्ड करने वाले इदारे और इलेक्शन कमीशन के पास। मैं बताना चाहूँगा सहाफ़ी भाइयों के तवसुत से अमा सबरी के ज़रिया ये ॿुधाइण चाहींदुसि त मोहतरम रसूल बख्श पलीजो साहब मुझे वालिद है, मुझे उस्ताद है, मुझे बुजुर्ग है। दुनिया भर जो इज़्ज़तूं, दुनिया भर जी रिस्पेक्ट्स, दुनिया भर जा जेके भी मुमकिन कदर कंहिं शख्स जे इज़्ज़त ऐं वक़ार जे तहफ़ुज़ लाइ थी सघनि था, उहे बहसियत हिक पुट जे मुंहिंजी मां जी ज़रीना बलोच सां गॾु मुंहिंजे वालिद मोहतरम रसूल बख्श पली जो लाइ महफ़ूज़ आहिनि ऐं बहसियत हिकिड़े शागिर्द जे उन जी चीच झले वॾो थींदड़ पुट जे ऐं शागिर्द जे ऐं उन जे क़यादत में कमु कंदड़ पार्टीअ जे हिकिड़े अदना वर्कर जी हैसियत सां ये जेके दोस्त वेठा आहिनि, असांजो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट अज़ीज़ टालपुर साहब, असांजो भेनरूं वेठियूं आहिनि, असांजे कराची डिवीजन जा उहिदेदार, असांजो नायब सदर साहब, असांजी मरकज़ी कमेटी जा मेंबर, असांजो मुख्य अगवान मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी अनवर सुमरो साहब, डॉक्टर गुलज़ार जुमानी साहब ऐं जेके कारकुननि जिन खे नंढड़े ड्राइंग रूम जी नंढड़ी इमारत जी मजबूरी जे सबबु दरवाज़नि ते बीहणो पियो आहे, ॿाहिरि बीहणो पियो आहे, एतिरी जाइ कान्हे जो उन्हनि खे विहारे सघूं, तमामु सहाफ़ी दोस्तनि खे पट ते बीहणो पियो आहे। उहे सभु मोहतरम रसूल बख्श पलीजे जी इज़त कनि था, उन जे सियासी कद काठ ऐं उन जे माज़ी जे क़ुर्बानियुनि खे एप्रिशिएट कनि था ऐं हिकिड़े दौर में पलियो साहब जी ॼमी बिही संद दुश्मन, जमहूरियत दुश्मन, इनकलाब दुश्मन माण्हुनि जो मुक़ाबिलो कयो आहे, उनखे क़द्र जी निगाह सां ॾिसनि था ऐं ॾिसंदा रहनि। इहो मुंहिंजो वड़ न आहे जो उन ते कुझु ॻाल्हायां पलीअ साहब जे बारे में। इहो मुंहिंजो वड़ न आहे जो आउं पलीअ साहब ते को तबसरो कयां। लतीफ़ साईं चयो आहे त मूंखे मूं पिरनि ॿधी विधो ॿार में, उभा ईअं चवनि त मतां पांद पुसाईं, मूंखे मुंहिंजे महबूबनि ॿधी पाणीअ में उछलाए छॾियो आहे ऐं मथां हुकुम जारी कयो त कपिड़ा न पुसाई। कहा है फैज़ ने कि मेरे चार अगर को नवीद हो, सिर्फ दुश्मना को खबर करो कि जो कर्ज रखते थे जान पर वो हिसाब आज चुका दिया। आया ॿुधाइण चाहियां थो जेके टिपा पिया ॾियनि, जो खुश हो रहे हैं, जो गदगद हो रहे हैं कि सिंध की मज़ामत की दीवार पे हम हमलावर हुए हैं, उनको बता देना चाहते हैं कि आज आपकी खुशी आर्जी है,
آپ جو اچھل کود کر رہے ہیں یہ عارضی ہے. تر دامنی پہ شیخ ہماری نہ جائیو، دامن نچوڑ دیں تو فرشتے وضو کریں. دوستو آپ سوچیں گے کہ یہ آغاز کب ہوا، کیوں ناراضگیاں ہوئیں، کیوں یہ لمحہ آیا جو کل آیا، پریس کانفرنس کی گئی. وہ پہلا دن تھا 8 اکتوبر 2009، جس دن میری قیادت میں کندکوٹ سے لانگ مارچ شروع ہوئی. اور میری خوش نصیبی یا میری بدقسمتی کہ اس لانگ مارچ کے پہلے دن کندکوٹ کے راستے پہ سجاد بروئی اور ارسلہ اور اعجاز بجارانی کے شہر کے چھاتی پہ کھڑے ہو کے میں نے کہا، جس پہ اسی دن شام کو میرے سے جواب طلبی ہوئی. گاڑی میں بلا کر کندکوٹ سے غوث پور جانے والے راستے پہ اپنی پارٹی کے نئے مرکزی صدر سے پہلے دن جواب طلبی ہوئی، گاڑی میں بچھا کر کہ تم نے یہ کیوں کہا. جب میں نے کندکوٹ کے شہر میں کھڑے ہو کے کہا کہ جو پرچم لہلہا رہے ہیں میرے سامنے، یہ کلاڑی والا جسکم کا پرچم بھی میرا ہے، یہ تلوار والا پیپلز پارٹی شہید بھٹو کا پرچم بھی میرا ہے، یہ جماعت اسلامی کا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا جو ان کا وفد آیا ہے اس کا پرچم بھی میرا ہے، یہ بلیک اینڈ وائٹ JUI کا پرچم بھی میرا ہے، یہ STP اور SUP کے پرچم بھی میرے ہیں، اور فنکشنل لیگ کا پرچم بھی میرا ہے. مجھ سے پوچھا گیا اور مجھے کہا گیا، مکھے چیویو عوامی تحریک کے لیڈر بنے رہو، سندھ کے لیڈر بننے کی کوشش مت کرو. کیا یہ پرچم لگا رکھے ہیں، سب پرچم تمہارے ہیں تو پھر عوامی تحریک کہاں ہے؟ میں خاموش رہا. اس تقریر کو سن کے میرے استقبال کے لیے جسکم نے کیمپ لگائی سکھر میں، شکارپور میں STP آئی، حیدرآباد میں STP نے میرے ساتھ چلنا شروع کیا، فنکشنل لیگ نے میرا استقبال کیا، شہید ڈاکٹر خالد محمود سمرو دولت پور اور قاضی حسین احمد میں استقبال کے لیے آ گئے، قادر مقصی کراچی میں استقبال کے لیے آیا، بشیر قریشی نے مجھے گلشن حدید میں ریسیو کیا، صفدر سرکی نے مجھے بھٹائی آباد پہ ریسیو کیا، پیپلز پارٹی شہید بھٹو نے میرے استقبال کے لیے کیمپ لگائی حیدرآباد میں. مجھے کہا گیا کہ ان سے دور رہو. پھر میرے لیے امتحان کی گھڑی آئی جب میاں محمد نواز شریف صاحب نے صدر آصف علی زرداری کو الوداعی شایعہ دیا اور قادر مقصی اور جلال محمود شاہ کے ساتھ مجھے بھی مدعو کیا گیا. میں وہاں گیا تو کہا گیا کہ ان دونوں کو جانے دیتے، تم کیوں گئے؟ میں نے کہا اسٹینڈنگ کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے. کہا چھوڑو اسٹینڈنگ کمیٹی کو، تو میں نہیں جانا چاہیے تھا. پھر مجھے کہا گیا کہ تمہارے گھر پہ ڈاکٹر عارف علوی اور نادر اکمل لغاری بار بار کیوں آئے، مرتضیٰ خان جتوئی کیوں آیا، لیاقت جتوئی کیوں آیا، خالد محمود سمرو اور امتیاز شیخ کیوں آئے، تمہارے گھر پہ بشیر خان قریشی اور آکاش ملا اور آصف بلادی کی قیادت میں قافلہ کیوں آیا، وفد کیوں آیا. پھر جب بشیر خان قریشی کو گلشن حدید کراچی سے گرفتار کیا گیا اور انہوں نے 3 روزہ ہڑتال کی کال دی اور عوامی تحریک کی اسٹینڈنگ کمیٹی سے مشورہ کر کے میں نے اس 3 روزہ ہڑتال کی حمایت کا اعلان کیا، تو میری جواب طلبی ہوئی کہ تم دیشیوں کی گرفتاری پہ ہڑتال کے اعلان کی حمایت کیوں کر رہے ہو. فنکشنل لیگ نے سندھ میوزیم حیدرآباد میں منچار منگریو اور جادم منگریو والوں نے سورہ بادشاہ کا دن منایا، مجھے دعوت دی، میں بحیثیت مقرر چلا گیا. مجھے کہا گیا کہ کیا تم طے کرو گے کہ سورہ بادشاہ ہیرو ہے یا نہیں ہے، اور تم نے کس سے پوچھا؟ اسٹینڈنگ کمیٹی کو چھوڑو، کیوں گئے؟ بشیر خان قریشی کی شہادت ہوئی، میں تدفین میں گیا. مجھے کہا گیا کہ ایک اعلیٰ اختیاراتی وفد بھیج دیتے، تم میڈیا کا دباؤ برداشت نہیں کر سکتے. میڈیا ایک مخصوص مقصد کے لیے صبح سے کل رات سے بشیر قریشی کی شہادت کی نیوز چلا رہا ہے سندھی میڈیا، تم وہاں اس کے دباؤ میں آ کے صبح فجر کو اٹھ کے چلے گئے، کیوں گئے؟
मकसूद कुरैशी की फातह के लिए क्यों गए? खालिद महमूद सुमरो की शहादत पर हड़ताल की काल तुमने क्यों दी? आसिफ पंवर और वारह के दूसरे नौजवान शहीद हुए, तुमने उनकी हड़ताल की काल की हिमायत क्यों की, क्यों गए? तुमको भमरों की फातह के लिए घर नहीं जाना, तुम पे पाबंदी है, तुम नहीं जाओ। तुम क्यों बार बार तकारीर में मुर्तजा भुट्टो शहीद और बशीर कुरैशी शहीद और चोलियानी शहीद और तकारीर में ये बातें क्यों छेड़ते हो? मैंने कहा मैं गजाला बतूल सिद्दीकी और नवाज कंडरानी के साथ नाम लेता हूं, उन नाम लेने की क्या जरूरत है? तुम क्यों मुतनाज़े मामले एक दफा बात हो गई रिंकल कुमारी और लता और आशा की, तुम क्यों मीरपुर माथेलो और घोचकी के पीरों की बात करते हो? तुम क्यों कंदकोट में जाके कहते हो कि सरदारों के घरों से भी कोई रोमांस होता होगा, कारोकारी फकत किसानों की? तुम कंट्रोवर्शियल न्यूज मीडिया के लिए छेड़ते हो और तुम कंदकोट जाके किस्म की कंट्रोवर्शियल बातें करते हो कि सरदारों की बेटियां क्या पसंद की शादी नहीं करती और सिर्फ गरीबों की बेटियां क्यों कारी करके मार दी जाती हैं? इमरान खान अचानक तुम्हारे घर क्यों आया? सुबह तो नहीं पहुंच गया होगा, पहले बताया होगा। क्या उनके साथ बातचीत हो रही है? क्यों हामिद मीर के प्रोग्राम में इमरान खान ने कहा है कि सिंध में पलीजों के साथ आयात पलीजों के साथ इत्तेहाद हो सकता है? ये हामिद मीर के प्रोग्राम में कहने से पहले क्या तुमने उनको कोई अंडरस्टैंडिंग दी थी? 10 जमाती इत्तेहाद में क्यूएटी की सेंट्रल कमेटी ने फैसला क्यों किया शिरकत का? किससे पूछ के किया? सपना क्यों बनाया गया? सपना में मुखालिफ लीडर हमारी संध्यानी तहरीक की बहनों के जुलूस में घुस जाते हैं, हथियार बंद बॉडीगार्ड लेके बहनों के पांव कुचले जाते हैं। इनके साथ क्यों चल रहे हो? सपना के दोनों लीडर साहिबान के साथ। फिर एक हकीम आलिपुर शहीद हमारे थे, आलम शाह थे, उनका एक वफ्द बनाया गया जिन्होंने इसी ड्राइंग रूम में बैठ के उस सपना के दोनों लीडर साहबान को उनकी मौजूदगी में चार्जशीट किया कि हैदराबाद में गुल सेंटर से जब जुलूस गुजर रहा था आप पीछे से आए और आपके गार्ड बीच में जुलूस में गुजरे। क्यों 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 कर रहे हो? अवामी तहरीक के लीडर बनो, सिंध के लीडर मत बनो। कराची में जो गबोल पार्क में गजाला बतूल सिद्दीकी की याद में चहलम हुआ, उस गबोल पार्क में उजैर जान वालों ने और दूसरों ने 11 सेक्टर भी लिखा था, उनके शोधा को सलाम। पीछे 11 सेक्टर क्यों लिखा हुआ था? सिर्फ 22 मई के शहीदों को सलाम क्यों नहीं था? पीछे उस पे 11 या पता नहीं कौन सा सेक्टर था, 11 सेक्टर, वो 11 सेक्टर क्यों लिखा हुआ था? मुझे तो खुशी है कि 11 सेक्टर पे उस जमाने में एतराज किया गया और जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें कश्मीर पहली दफा पलीर साहब के प्रेस कॉन्फ्रेंस में कश्मीर की जदोजहद को सलाम पेश किया गया है और मोदी की मजम्मत की गई है और कश्मीर के हक खुद इरादत के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक पूरा पैराग्राफ है पहली दफा तारीख में। उस वक्त कहा गया 11 सेक्टर का जिक्र क्यों किया गया? मेरे साथ मैं बजायर सदर था, पाकिस्तान की किसी पॉलिटिकल पार्टी का कोई सदर है जिसको कहा जाए कि तुम यहां जाओ तो पूछ के जाओ, यहां गए तो पूछ के गए? तुम यहां क्यों बैठते? तुम्हारे को पीर पगाड़ा ने अपने साथ स्टेज पे क्यों उठाया सोफा डाल के? दूसरी लीडरशिप थी, तुम बराबर में क्यों बैठे हुए थे? क्या जरूरत थी तुम्हारे साथ बैठाने की? नवाज शरीफ साहब जब तशरीफ ला रहे थे तो वो इल्जाम सुने, नवाज शरीफ तशरीफ ला रहे थे तो इस्माइल राहू जब मेडिएट कर रहा था उनकी आमद को, जब वो वजीर आजम नहीं थे, तो वो मीटिंग तुम्हारे घर क्यों हुई, D10 पे क्यों नहीं हुई? नवाज शरीफ इस घर पे क्यों आया? उसको D10 पे क्यों नहीं आने के लिए इंतजाम वहां क्यों नहीं किए गए? इमरान खान इस घर पे क्यों आया, वहां क्यों नहीं लाया गया? खालिद महमूद सुमरो इस घर पे क्यों आया और गुलाम अहमद बिलोर इस घर पे क्यों आया और बशीर कुरैशी और आकाश और कादर मक्सी ये सब यहां क्यों आए? ये थे, ये नजरियाती अजीम जो इख्तलाफात हैं वो ये भी थे। ये भी 2012 में हमारे मरकजी जनरल सेक्रेटरी और मरकजी स्टैंडिंग कमेटी ने फैसला किया कि जुल्फकार आबाद के खिलाफ एक बड़ी लॉन्ग मार्च का आगाज किया जाएगा। मैं नाम नहीं लेना चाह रहा। इस शख्स ने 2012 जुलाई 2012 को अनवर सुमरो को लाड़काना के टूर में फोन किया गया
اور کہا گیا تم کو کس نے اختیار دیا ہے کہ تم ذوالفقار آباد کے خلاف مارچ کرنے جا رہے ہو؟ اس نے کہا کہ اسٹینڈنگ کمیٹی چھوڑو، اسٹینڈنگ کمیٹی کو کینسل کرو۔ اس نے کہا سر دوسروں سے کوئی ضرورت نہیں ہے، کینسل کر دو۔ اس نے کہا ٹھیک ہے سر، حاضر، کینسل۔ مگر یہ چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں، بظاہر بھی جو بڑی باتیں نہیں ہیں۔ 2015 میں اسکویز کرنے کا، ہمیں دیوار سے لگانے کے پورے پروسیس کا آغاز ہوا۔ یہ دونوں دوست مجھے کہتے رہے، گلزار جمانی اور ڈاکٹر عزیز طالپور، بار بار کہ تمہارے خلاف اندر بڑی سخت قسم کی کارروائی ہونے جا رہی ہے، سس پس کا ماحول بنایا جا رہا ہے، 5-6 لوگ ساری سندھ میں پھیلے ہوئے ہیں۔ میں نے کہا پھیلیں دیں، ہوتا ہے ڈفرینس آف اوپینین۔ انہوں نے کہا ڈفرینس آف اوپینین نہیں ہے، آرگنائز چیز ہے۔ ان لوگوں نے فیصلہ کیا کہ ہم 10 دن حیدرآباد میں کرپشن کے لیے نسیم نگر میں دھرنا لگانے جا رہے ہیں۔ مشورہ کرنے گئے اپنے قائدین سے کہ ہم 10 دن دھرنا لگائیں گے یا ہم دوبارہ بیداری مارچ کریں جس طرح پہلے کیا تھا۔ ان کو کہا گیا کہ دھرنا لگائیں، بھلے ایاز بیٹھے، میں بھی آؤں گا ایک دن۔ دھرنا لگا، ہم نے کسی کو انسسٹ نہیں کیا تھا، ہم نے فارمل دعوتیں دی تھی۔ مسلم لیگ نون کے سینیٹر آئے، پی ٹی آئی کے ایم این اے مالی صاحب آئے، پی ایم ایل این کے لوگ آئے، فنکشنل کے آئے، جسکم کے آئے، ایس یو پی کے دوست آئے، وسان صاحب، سب آ کے بیٹھے۔ 10 دن چلتے رہے۔ اچانک 2 اہم محترم شخصیتیں آ گئی، ان کو دعوت دی تھی، سب کو دعوت دی تھی ہم نے، وہ آئے، انہوں نے ہماری اسٹیج سے تقاریر کی۔ ایک دن ڈاکٹر ذوالفقار مرزا صاحب، دوسرے دن ممتاز علی بھٹو صاحب، اور ان کی حسب دستور بڑی سخت تقاریر تھی۔ 10 دن کا دھرنا ختم ہوا، ہماری پیشی ہوئی، جو میری پیشی ہوتی رہتی تھی 2009 کے اکتوبر سے لے کے۔ اس پیشی میں کہا گیا کہ پہلی بات تو تم نے ان لوگوں کو کیوں بلایا، دوسری بات کہ عوامی تحریک کے اسٹیج سے فلاں خاندان کے لیے غیر مہذب اسپیچز کیوں ہوئی، تیسرا کہ اس 10 دن کے خاتمے کے بعد تمہیں کس نے اختیار دیا ہے کہ 14 اور 15 اگست کو بلاول ہاؤس پہ دھرنا لگانے جا رہے ہو۔ یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے، سینٹرل کمیٹی اور اسٹینڈنگ کمیٹی کو کوئی اختیار نہیں ہے جب تک پارٹی کی تمام قیادت اور قائدین اور جنرل کاؤنسل سے مشورہ۔ بلاول ہاؤس پہ دھرنے کا فیصلہ کیسے کیا گیا؟ میں نے مؤدبانہ گزارش کی کہ یہ اسٹینڈنگ کمیٹی کا فیصلہ ہے، سینٹرل کمیٹی سے کہ تمام ممبران سے فون کر کے مشورہ کیا گیا ہے، کیونکہ فوری فیصلہ کرنا تھا۔ 14 اگست آ رہی ہے 3-4 دن کے بعد، اور آپ کہیں تو اس کو آپ کینسل کر دیں۔ مجھے کہا گیا کہ نہیں، تم کینسل کرو۔ مجھے فون کیا کراچی کے ایک سندھی اخبار کے ایڈیٹر نے، میں نام نہیں لوں گا، میری بڑے صاحب سے بات ہو گئی ہے، آپ ملتوی کر دیں۔ میں نے کہا بڑا صاحب ملتوی کر دیں۔ فون آیا میرے بزرگوں کا کہ نثار کھوڑوں نے فون کیا ہے اور کہا ہے کہ بلاول ہاؤس پہ دھرنا کینسل کر دو۔ میں نے کہا آپ کر دیں، کیونکہ پرسوں دھرنا ہے۔ حیدرآباد کے موجودہ ایس ایس پی نے فون کیا، موجودہ، کراچی ملتوی کر دیں۔ میں نے کہا مشکل ہے۔ انہوں نے کہا 10 دن آپ نسیم نگر تھے، ہم نے کوئی ڈسٹرب نہیں کیا، ملتوی کر دیں۔ میں نے کہا مشکل ہے۔ انہوں نے کہا پھر اگر ہمیں ایڈورس آرڈرز ملیں کہ آپ کو یہاں سے روانہ نہ ہونے دیا جائے تو میں نے کہا ہر ممکن کوشش کروں گا کہ روانہ ہو جاؤں۔ اسی پریس کانفرنس میں ہمارے ایک رہنما بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے کسی رشتہ دار کو ایڈیشنل آئی جی مہر نے فون کیا کہ یہ ملتوی کروا دیں، منیر شیخ نے فون کیا ملتوی کروا دیں۔ آخر میں ہمارے کچھ قریبی اہم شخصیات کی طلبی ہوئی بلاول ہاؤس میں۔
ہماری بہن فریال صاحبہ بیٹھی, شرجیل میمن صاحب بیٹھے اور قائم علی شاہ صاحب بیٹھے, اور ہماری قریبی دو ساتھیوں کو کہا گیا, ساتھیوں کو یا قریبی تعلق رکھنے والوں کو کہا گیا کہ ان کو بلاول ہاؤس آنے سے روکا جائے. آخری رات جس صبح جانا تھا, مجھے حکم موصول ہوا D10 سے, پریس کانفرنس کرو, ملتوی کر دو. میں نے کہا میں نہیں کر سکتا, آپ کر دو. لبیک کہیں گے نہیں جائیں گے, آپ پریس کانفرنس کر دیں. تم تباہی مچا دو گے, برباد کر دو گے سب کچھ, ڈراماٹائز کرنا چاہ رہے ہو, بلاول ہاؤس مت جاؤ. میں نے کہا کیا کریں, اگر جانا ہے تو کسی اور طرف چلے جاؤ. ہم نے احکامات کی تعمیل کی, بلاول ہاؤس نہیں گئے اور عبداللہ شاہ غازی کی مزار کے نیچے جا کے بیٹھے, بائی پاس کے نیچے. ہزاروں لوگ جو وہاں جانے تھے, باربیکیو کے آگے جا کے چوراہے پہ بیٹھنے تھے بلاول ہاؤس کے سامنے, وہ جا کے بیٹھ گئے عبداللہ شاہ غازی کے بائی پاس کے نیچے, انڈر پاس میں. عید سے چند روز قبل پھر انور سوبرون کے ساتھ منصور لاکھو صاحب اور دوسرے دوست بیٹھے, ملہار خاسکلی بیٹھے, ہمارے موجودہ میڈیا سیکرٹری صاحب. طے کیا کہ ذوالفقار آباد خطرہ بن رہا ہے, 13,20,000 ایکڑ نگل جائیں گے 15 سالوں میں, 2 کروڑ لوگ آباد ہو جائیں گے. سندھ میں رہنے والے سندھی اور اردو بولنے والے اپنے وطن میں مائنارٹی بن جائیں گے. ہم سے کوسٹل بیلٹ چلا جائے گا, ہم سے پورا ٹھٹا, بدین اور تھر کا بیلٹ چلا جائے گا, ملیر پورا ضلع چلا جائے گا. لانگ مارچ شروع کر رہے ہیں, یہ مشورہ لے کے آئے. چوڑ جب شاہ بندر اور کیٹی بندر سے جو آ کے گھاڑوں پہ کٹھی ہوگی اور کراچی چلے گی, ان کو فون کر کے کہا گیا, پہلے ان سے طے کیا گیا کہ زبردست کریں. انہوں نے سب سارا اسی گھر کے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے سارا پلان بنایا. ان کو فون کر کے کہا گیا کہ فلاں الیکشن ہو جائے اس وقت تک ملتوی کر. فلاں الیکشن تو ہونے کو نہیں آ رہا تھا. اگلا ہفتہ, 15 دن, 20 دن, 2 مہینے, فلاں الیکشن چل رہا ہے, نہیں ہو سکتا. ذوالفقار آباد کے خلاف لانگ مارچ. کیا کریں؟ یعنی سندھ میں بیٹھ کے میں پرویز خٹک کے خلاف احتجاجی مظاہرے شروع کروں, میں سندھ میں مشل اوباما کے خلاف نکل پڑوں راستے پہ, میں سندھ میں شہباز شریف کے خلاف جدوجہد کا آغاز کر دوں, چودھری شجاعت کے خلاف اور فضل الرحمان اور مولانا سمیع الحق کے خلاف دھرنے لگانا شروع کر دوں سندھ میں سندھ میں بیٹھ کے مصطفیٰ کمال اور فاروق ستار کے جواب دہ بناؤں گے, کند کوٹ کے پیسے کھا گئے ہو اور تھر کے بچوں کے گندم کے پیسے کھا گئے ہو. میں شکارپور کے دھماکوں کا الزام مالک بلوچ پہ لگا دوں, حاصل بھزنجو پہ لگاؤں, کیا کروں میں؟ سندھ میں تباہی کے خلاف کس کے خلاف تحرک کریں, کس کے خلاف بولیں؟ جس کے خلاف بولنا ہے اس کے خلاف تو نہیں بولنا, اجازت نہیں ہے. فارمولا یہ کہ یہ سب عارضی چیزیں, اصل بڑا کام ہے بالشوک انقلاب. اور ہمارے سندھ کے حکمران یہی چاہتے ہیں. سندھ کے موجودہ حکمرانوں کو آپ کہیں کہ ہم سندھ میں داعش بنا کے اقتدار پہ قبضہ کر کے شریعت نافذ کر دیں گے, وہ کہیں گے فرسٹ کلاس, شروع ہو جاؤ. ان کو پتہ ہے یہ کام پتہ نہیں جب ہوگا تو ہوگا, فی الحال تو 20-25 سال جب تک ہوگا ہماری چھوٹ جائے گی جان. ان کو کہیں کہ ہم بالشوک انقلاب لا رہے ہیں, گاؤں میں جا کے ہم ویٹ کانگ گوریلوں کی تربیت کس طرح ہوئی, جنرل جاپ ڈین بین پھو میں کس طرح لڑا, 10 days that shook the world کا کس طرح ہوا, جان ریڈ نے کیا لکھا ہے, اور کس طرح لیو خولان میدان میں اتری, کس طرح ٹراتسکی اور لینن کے اختلافات ہوئے, اس پہ جا کے بات کریں تو زبردست بات ہے. وہ کہیں گے لگے رہو اس پہ, کامریڈ لگے رہو. ان کو کہا جائے کہ سندھ میں جا کے ہم ملک توڑ دے کے نعرے لگائیں گے, حکمران سندھ والے خوش ہو جائیں گے. ان کو 3 باتیں سوٹ کرتی ہیں, جاؤ شروع ہو جاؤ ملک توڑیں گے, جاؤ شروع ہو جاؤ کمیونسٹ انقلاب لائیں گے, جاؤ شروع ہو جاؤ نفاذ شریعت کے لیے داعش والی تحریک چلاتے ہیں. کیونکہ یہ تینوں چیزیں ایڈریس نہیں کرتی کرپشن کو, تھر میں مرنے والے بچوں کو,
یہ ایڈریس نہیں کرتی سندھ میں جو فصلیں تباہ ہیں، جس طرح روہڑی کینال بند کر دیا گیا، جس طرح لاکھوں ایکڑ زمین دے دی گئی کچے کی، جس طرح گورکھ اور کارونجر کی زمینیں دے دی گئی، جس طرح سندھ میں نوکریاں بیچی جا رہی ہیں. فقط ان چیزوں پہ مت بولو، باقی جاؤ. میرے بھائی انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے سربراہ نے کل میرے پہ بات کی ہے نا، دیکھیں اپریسیشن آ گئی کل کے پریس کانفرنس کی کہ ایاز لطیف پلیجو کی تربیت صحیح نہیں. میری تربیت صحیح نہیں نا، تربیت صحیح ہوتی تو میں جا کے نگر پار کر کے گاؤں میں بیٹھ جاتا اور بالشوک انقلاب پہ بات کرنا شروع کر دیتا، اور میں کرپشن کا دامن چھوڑ دیتا. میں چھوڑ دیتا، غرق کرو کارونجر کو اور گورکھ کو اور پیسے کھانے کو اور نوکریوں کو اور بیچنے کو اور پروجیکٹس کو اور ذوالفقار آباد کو. مجھے تو جا کے ابھی داس کیپیٹل پڑھنا چاہیے، مجھے تو جا کے کمیونسٹ مینیفیسٹو پڑھنا چاہیے، اور جینی مارکس نے مارکس کو کیا خطوط لکھے اس پہ مجھے بات کرنی چاہیے، اور مجھے پتہ کرنا چاہیے کہ ماؤ زیتونگ لانگ مارچ پہ نکلے اور ینان پہنچنے کے راستے میں کیا کیا تکالیف آئیں، اس پہ بات کرنی چاہیے. کرپشن میرا موضوع تھوڑی ہے، وہ نہیں ہونا چاہیے، اس پہ بات نہیں کرنی چاہیے، اس پہ پابندی ہے. تو میں پوچھنا چاہ رہا ہوں، میری رہنمائی کریں آپ سب بھی کہ بھئی بالشوک انقلاب کیسے آئے گا، 2021ویں صدی میں کیسے آئے گا. مجھے راستہ بتا دیں، میں چلنے کے لیے تیار ہوں. قومی عوامی تحریک کے منشور میں لکھ دیتے ہیں کہ ہم اب پھر کمیونسٹ انقلاب کے لیے کوشش کریں گے. میں ایک پہلی بات میں ویلکم کرتا ہوں عوامی تحریک بننے کو، اس کو ریسٹور کرنے کو یا بننے کو میں ویلکم کرتا ہوں. میں مبارکباد دیتا ہوں ہماری نئی شاندار جو قیادت ہے ڈاکٹر رسول بخش خاسکلی صاحب اور وسنت ہری صاحب جو ہمارے کمیونسٹ انقلابی دوست آئے. میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور ان کو کہتا ہوں کہ اگر کمیونسٹ انقلاب لانے میں وہ بالشوک فوج بنا کے، سرخ فوج بنا کے ایوان صدر اور ایوان وزیر اعظم کی جانب پیش قدمی کریں گے تو ہم ان پہ پھول پھینکیں گے جہاں جہاں سے وہ گزریں گے. اور ماشاءاللہ 1970 سے لے کے 2016 تک 46 سالوں میں جو بالشوک انقلاب کا سفر چل رہا ہے اس کو ہم دیکھ رہے ہیں. اور بالشوک انقلاب کس طرح ہمیں ذوالفقار آباد کے ہڑتال والے دن، جس دن ہم بھوک ہڑتال کرتے ہیں، اس دن بالشوک انقلاب کس طرح حملہ آور ہوتا ہے. جس دن ہم صبح بیٹھے ہیں پریس کلب پہ ذوالفقار آباد کے خلاف، وہی دن بالشوک انقلاب سلیکٹ کرتا ہے ہمارے لیے، ہمارے پہ حملہ آور ہونے کے لیے. جس دن ہم 23 اکتوبر کو مورو میں کرپشن کے خلاف ریلی نکال رہے ہیں، وہی دن سلیکٹ ہوتا ہے جنرل کاؤنسل بنانے کے لیے. جس دن ہم 23 اکتوبر کو جا کے ذوالفقار آباد کے خلاف مورو میں ریلی کریں گے جو ہم نے ہفتہ پہلے اناؤنس کیا ہے، اسی دن بالشوک انقلاب کی جنرل کاؤنسل کا اجلاس ہوگا. ہم ویلکم کرتے ہیں. میں خود بچپن میں لینن اور مارکس اور ماؤ کو پڑھ کے بڑا ہوا ہوں. مجھے محبت ہے ان کرداروں سے. مجھے تو وہ چراغ جلتا رہا اور دارالحسن کے آزمائش کے ہیرو سے مجھے پیار ہے. اسی ننڈے سے ستی انہوں جی پہ ہے. لیو خولان نے پھانتھی کوئن پڑھی، پر بابا ہن دور میں پھانتھی کوئن لیو خولان وہ سرنگ کتھے کھوٹیندیوں، کتھے سرنگن واری لڑائی حل بھی ٻڌايو تو صحیح. بیٹکان گوريلا وڻ کي ڇڪي رسي سان ٻڌي جيڪو ڇڏبو هو، جيڪو ان جان ريمبو جي فلمن میں باهي، وہ ڪيئن رسي ڇڏيندو جتي رسو آئي ڪون وڻ ئي ڪونن وادوا تي، جيڪو ڇڪيندو هو وڻ وڃي ٺڪ لڳندو گاڏي کي گاڏي اونڌي ٿي ويندي، وہ ڪيئن ڪندو مونکي سمجھايو تو صحیح. اور کیا یہ واقعی سمجھتے ہیں یا یہ ڈھکوسلا ہے؟ کیا واقعی سمجھا جا رہا ہے کہ ایک سرخ فوج بنے گی ننگر پارکر میں، وائی پاندی میں اور غوث پور میں، اور وہ ہتھیار بند یہاں سے قافلے لے کے نکلیں گے اور وہ آہستہ آہستہ ایوان صدر اسلام آباد اور راول پنڈی اور وزیر اعظم ہاؤس کی طرف بڑھیں گے، اور پھر راستے میں ہزاروں لاکھوں لوگ ملتے جائیں گے خانے وال میں اور ٹوبا ٹیک سنگھ میں اور فیصل آباد میں، اور وہ جا کے پہنچیں گے اور قبضہ کر لیں گے، اور پھر پرچم ہلایا جائے گا، اور وہاں سے اسلام آباد کے قریب کوئی دریا بھی اور سمندر بھی نہیں ہے جہاں سے جہازی بغاوت کریں گے اور توپے داغیں گے زار کے محل پہ اور فتح ہو جائے گی. مقصد الیکشن مت لڑو. جو ایگریمنٹ ہوا تھا 1991 میں کہ ہم الیکشن نہیں لڑیں، کس سے ایگریمنٹ ہوا اس کو چھوڑتا ہوں میں. ایگریمنٹ ہوا کہ اب پارلیمانی پالیٹکس نہیں کی جائے گی، ہم جا کے بالشوک انقلاب کی تیاری کریں گے. وہ جب آئے لگے ہوئے نہیں، ابو بکر بغدادی صاحب بھی لگے ہوئے ہیں، ہم بھی لگے رہیں گے. بہت سے لوگ توڑنے میں لگے ہوئے توڑ دیں گے، ملک توڑ دیں گے، وہ بھی لگے ہوئے ہیں، تو ہم بھی لگ جائیں. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں. عوامی تحریک ہم کمزور ہیں، ہمارے پاس وسائل بھی نہیں ہیں، ہمارے پاس کو ماہانہ دست شفقت بھی نہیں ہے، ماہوار کوئی دست شفقت بھی نہیں ہے، ہمارے پاس وہ وسائل نہیں ہیں کہ ہم لاکھوں لوگوں کے خرچے اٹھا کے ان کو جمع کر سکیں. جتنے ہوں گے ان کے ساتھ ہم کرپشن کا مقابلہ کریں. یہ جو سندھ میں بازار لگا ہوا ہے، آپ مجھے بتائیں میں کیا کروں؟ جو شخص اٹھتا ہے جیکو مانو اتھے تو ہی مانو اتھو
कयोस सिंधी अदबी बोर्ड जो चेयरमैन, ही मानो निकतो, इसको कर दो लैंग्वेज अथॉरिटी का सेक्रेटरी। तुम्हें क्या चाहिए? ले लो वीसीशिप। तुम्हें क्या चाहिए? ले लो 150 एकड़ कच्चे की जमीन पन्नों के पास। तुम्हें क्या चाहिए? ले लो 60 एकड़ की जमीन। तुम्हें फ्लोर मिल, तुम्हें बारदानो खपे, कणक जे बाजार बोरन जो वठ तोखे ये बिल पास कर दिया। खैरपुर और कंदकोट और शिकारपुर में 30 एकड़ जमीन है पीपल्स पार्टी के वडेरे के पास, वो मर्ज हो जाएगी जुल्फकार आबाद में और उसको दे दी जाएगी जुल्फकार आबाद की जमीन, और वो उसकी 30-40 एकड़ सरकार ले लेगी इरिगेशन और फॉरेस्ट वहां पे कंदकोट में और शिकारपुर में। अब ये फार्मूला है ना, इसमें क्या हमें पैसे और हमें मराद जो मैदान में चारों तरफ अयाज लतीफ पली जो और कौमिया, उनके लिए मौके नहीं होंगे कि वो ट्रेन मार्च में जा रहे हो और उनको कहा जाए कि मांगो क्या मांगते हो? क्या हमारे लिए मौके नहीं होंगे कि हमें कहा जाए कि तुम 15 जुलाई को कराची आ रहे हो, गबोल पार्क ये करो मत आओ? क्या हमारे लिए नहीं होगा कि तुम तवे लटकाने मत जाओ, दौरे निजाम के खिलाफ तवे लटकाने के अगर रास्ते से रुक गए तो तुम्हें ये मिलेगा? क्या हमें कुछ मैं नहीं कर सकता कि अगर मैं कह दूं कि मेरे को प्रोविंशियल असेंबली की या सेनेट की सीट मिल जाओ, मैं तुम्हारा स्पोक्समैन तर्जुमान बन जाता हूं तुम्हारा और तुम्हारे साथ खड़ा हो जाता हूं? ये बाजार लगी, उस बाजार में हम जो नहीं बेच रहे हमसे जवाब तलब हो रहा है। असी जेके पाण के न पिया विकूं, असी जेके आणी ने चाड़ी ॾुथ ॾियाड़े सूमरे वारा माण्हू आहियूं, असी जेके वकालत करे उन्हनि फ्यून मां पिनी पा थैली बिरयानी जी वठी रस्ते ते हलण वारा आहियूं, जेके हींअर चवनि पिया त फोटुनि जा पैसा कोन्हनि, जेके चवंदा त 20 कापियूं कराइणियूं, तूं 30 रुपया ॾे, तूं 50 रुपया ॾे, उहे माण्हू असी जवाबदार थियूं। ऐं जेके खरबपति आहिनि उन्हनि खरबपतियुनि जे लाइ कुझु न ॻाल्हायो वञे। फार्मूला ये है दोस्तों, सिंध जा माण्हू, फार्मूलो छा है? फार्मूला ये है कि जो चाहे पीपल्स पार्टी के खिलाफ बोल दो, करना मत कुछ। एक कि जो चाहे बोलो, बयान जारी कर दो, जरदारी साहब ने तबाह कर दिया, पीपल्स पार्टी ने तबाह कर दिया, करना मत कुछ। एक। दूसरा कि ये बात जो भी कहनी है मीडिया पे, खास तौर पे सिंधी मीडिया पे भी, मगर खास तौर पे उर्दू मीडिया पे तुम जो बैठ के पीपल्स पार्टी पे तफसीली रोशनी डालते हो वो काबिल कबूल नहीं है। क्योंकि जब कोई पीपल्स पार्टी के खिलाफ उर्दू बोलने वाला, पंजाबी, पश्तो, बलोची बोलने वाला बोलता है तो कहा जाता है ये बुग़्ज़ मुआविया में पीपल्स पार्टी के खिलाफ बोल रहे हैं। मगर जब कोई सिंध की सिफों से बैठ निकल के ARY पे, जियो पे, समा पे, डान पे, बिजनेस प्लस पे, न्यूज 1 पे, दुनिया पे, कैपिटल पे, 92 पे, आज पे आके कोई सिंधी बोलता है तो वो पंजाब और शेखुपुरा और फैसलाबाद और बरदान और जोब और पंजगोर सब सुनते हैं। इसलिए तुम ये सिलसिला बंद करो। तुम मीडिया, लिखा हुआ है मीडिया, क्यों मीडिया पे जाते हो, क्यों बोलते हो? और दुनिया जहान के मौजूद नहीं है, बाल्शवेगर इंकलाब पे बात करो, पाकिस्तान के महकूम तबकों पे बात करो, किसानों पे। करप्शन करप्शन करप्शन, तुम्हारी सुई अटक गई है क्या पीपल्स पार्टी की करप्शन पे? क्यों बोलते हो? ये सुई घूम फिर के पीपल्स पार्टी की करप्शन पे क्यों आती है? बात तुमसे पूछते, थर में तुम कहते हो गंदुम के पैसे ये खा गए, धमाके पे तुमसे मीडिया राय लेती है, तुम कहते हो कि अगर एम्बुलेंस होती शिकारपुर में तो वो लाशें कराची पहुंचने के बजाय जख्मी पहुंचते, और वजीर आला का जहाज लेट क्यों आया? सफूरा पे धमाका होता है, तुम कहते हो कि हमारे ख्वाजा बरादरी शहीद हुई, उसमें नाअहली है। वो बेचारा वजीर आला बड़ी मुश्किल से किसी गटर पे जाके कैमरामैन सेट करके फोटो खिंचवाता है, तुम कहते हो कि सारा ड्रामा है और गटर पे पहले कचरा डाल के फिर फोटो खिंचवाने पहुंचते हैं। तुम्हारे आखिर जुबान पे करप्शन क्यों है? दोस्तों, मेरे लिए इम्तिहान की घड़ी है, मगर मेरे से ज्यादा सिंध के लिए इम्तिहान की घड़ी। क्या सिंध की उस आवाज को, उस कौमी अवामी तहरीक को खामोश होने देंगे सिंध के लोग, जो गुज़िश्ता 7-8 साल से उनकी आवाज पर? पहले ही मौके कम है हमारे पास, पहले ही हमें अपॉर्चुनिटीज नहीं है, पहले ही हमारे इस सूबे से 400 अरब से 500 अरब रुपए सालाना, 8 साल में 4000 अरब यहां से दुबई और लंदन जा चुके हैं और न्यूयॉर्क जा चुके हैं। हर साल 500 अरब, 4000 अरब रुपए किश्तियों में पैसे पकड़े जा रहे हैं, उनके घरों से पैसे पकड़े जा रहे हैं। एक दूसरी बात भी है, मैं आपको इनवाइट करना चाह रहा हूं, ये बहुत से दोस्त हमारे पॉलिटिकल साथी भी रहे हैं जो आज मीडिया में। पाकिस्तान सजे में ये थे तो क्या जो सिंधी और महाजर और पंजाबी अपने साथ कर रहे हैं, बाकी पाकिस्तान के दोनों सूबे भी ये कर रहे हैं क्या? मैंने तो कभी नहीं सुना कि मालिक बलोच ने कहा हो कि अब्दुल हई बलोच साहब इस्टेब्लिशमेंट के या एजेंसीज के आदमी हैं, अब्दुल हई साहब ने कहा हो कि बरहमदाग साहब या हैरब्यार मरी साहब हों,
या उन्होंने मिलकर कहा हो कि असफंदियार साहब ने महमूद खान अचकजई को और महमूद खान अचकजई साहब ने असफंदियार साहब को और असफंदियार साहब ने फजलुर रहमान साहब को कहा हो। ये सिर्फ सिंधियों, उर्दू बोलने वालों, पंजाबियों में मर्ज क्यों है कि जो इख्तलाफ रखे उसको कहे कि एजेंसियों का है, जो इख्तलाफ रखे उसको कहें कि ये रा का एजेंट है, यहूद और हनूद का एजेंट है, अमेरिकी साम्राज्य का एजेंट है, एस्टेब्लिशमेंट का एजेंट है, एजेंसियों का एजेंट है। एक पूरी उम्र गंवा दी सिंध के लोगों ने जीएम सैयद साहब के खिलाफ और रसूल बख्श पलीजो साहब के खिलाफ बेजवाब वट जवाब। रसूल बख्श पलीजो, मसूद नूरानी, अगते कदम तहरीक, वो गद्दार है, आजाद इनकलाबी, सूफी हुजूर बख्श, यहाँ से जवाब। मोहतरम रसूल बख्श पलीजो साहब तहरीक रिसाले में लिखते थे नजर केसरानी के नाम से। मोहतरम रसूल बख्श पलीजो साहब के आर्टिकल आते थे सुजान सिंधी के नाम से तहरीक में, नजर केसरानी साहब के नाम से। मोहतरम रसूल बख्श पलीजो साहब का अभी जो आर्टिकल आया था पाए कान कमान में एमक्यूएम के खिलाफ, पलीजो साहब का लिखा हुआ था गुलाम रसूल लगारी साहब के नाम से। फर्जी नाम था गुलाम रसूल, फेक आईडी थी, नाम था। मकसद था कि पीपल्स पार्टी को की करप्शन को एक्सपोज किया जाए, क्योंकि अपने नाम से लिखने पे थोड़े से मसाइल थे। तो ये जो सारे आर्टिकल्स थे ये एक दूसरे पे इल्जाम दर इल्जाम हिकड़ी पूरी जनरेशन विञाए छॾी से। जीएम सैयद साहब एस्टेब्लिशमेंट माण्हू आहे, रसूल बख्श पलीजो एस्टेब्लिशमेंट जो माण्हू आहे। जीएम सैयद साहब ज़िया सां छो मिलियो, रसूल बख्श पलीजो जनरल जिलानी सां छो मिलियो, जाम साकी सां कंप्रोमाइज थी वियो, फलाणो ही है। अभी वो लगे हुए हैं कराची में उर्दू बोलने वाले, ये उसका राह का एजेंट है, वो कहता है नहीं ये वो राह का एजेंट है, वो कहता है नहीं वो राह का एजेंट है। एक दूसरे पे गवाहियां। और पंजाबी भी इस तरह इमरान खान को होता है, नवाज शरीफ है, नवाज शरीफ कहता है उसकी शुगर मिल से बंदे पकड़े गए, वो कहता है इमरान जमायमा गोल्ड स्मिथ के जरिए यहूद का एजेंट है। ये बलोच और पश्तून तो नहीं करते इस तरह, आप क्यों कर रहे हैं? तो सिंध में इख्तलाफ राय क्यों नहीं है? ओंदी ओ जाने साको अपनी तोड़ निभावण दे जो कल्चर छो कोने बाबा नथा करे सको। चओ बाबा आयाज लतीफ पलीजा ये तो जो कम पीपल्स पार्टी रो असा का जोर है, पहले असा में झलो कोने, असा अपनी जिंदगी सजी भली साहब पंहिंजी सॼी ज़िंदगी ॾिनी। हाणे सॼी ज़िंदगी जेको माण्हू जदोजहद में हुजे उन खां असीं 88 99 सालनि जी उमिरि में तवक़ रखूं, वो सॼी ज़िंदगी लड़ियो आहे, हुन महिनत कई आहे, हुनजी पीरी आहे, हुनजी बुज़ुर्गी आहे, हुनजी जिस्मानी तौर ते हुनजी बीमारियूं आहिनि, उन उमिरि में बि हू असांजी रहनुमाई कंदो रहियो आहे साबित कदमी सां। हाणे हुनजो चौधारी घेरो आहे, पीपल्स पार्टी के खरीदे हुए लोगों का घेरा है चारों तरफ, वो उनको डिक्टेट करते हैं सुबह शाम। कभी कभार पलीजा साहब उनका घेरा तोड़ देते हैं। पिछले हफ्ते भी उन्होंने घेरा तोड़ दिया। मेरे भतीजे की सालगिरह थी, मेरे भाई मसूद के बेटे की, उसकी सालगिरह में पलीजा साहब ने उनको कहा कि मेरे खानदान में से मेरे साथ कोई न खड़ा हुआ। मेरी बहन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की मेंबर बनी ज़िया-उल-हक के दौर में ठट्टा से, मेरा भाई दूसरी पार्टी में है, मेरे खानदान में से मेरे साथ फकत मेरा बेटा अयाज लतीफ खड़ा। तुम में से कोई नहीं है, तुम उसका रास्ता अख्तियार करो। कभी कभार पलीजा साहब को घेरा तोड़ देता है, मगर फिर वो घेरा कायम हो जाता है उम्र की वजह से। तो मैं समझता हूं कि सिंध में एक नए नैरेटिव की जरूरत है हमें। कौन सा नैरेटिव? कि अगर कुछ कारकुनान जेयूआई या जस्कम या एसयूपी या अवामी तहरीक या एसटीपी या जस्मम या एमक्यूएम या एएनपी में मुतमईन नहीं है और वो जस्कम से निकल के मुर्तजा भुट्टो साहब की पार्टी से निकल के या कौमी अवामी तहरीक से निकल के किसी और पार्टी में जाते हैं, तो हम ऐसा माहौल क्यों बनाए हुए हैं कि हमने फुरकेवारी की बुनियाद पर बना दिया है कि सामने एक नाकाबिल उबूर दीवार है, वो काफर है, जिस तरह के फला काफर है, वाजिबुल कत्ल है। तो इस सिंध में वाजिबुल कत्ल का कल्चर क्यों है कि उस पार्टी में अगर जाओगे, मैं तो कहता हूं अवामी तहरीक के जितने दोस्त हैं कौमी अवामी तहरीक के, वो अगर जाना चाहें बाल्शेविक इनकलाब, हमारी कम्युनिस्ट पार्टी हमारी सिंध में कल मोहरत से वजूद में आई है, उसमें जाएं। और कम्युनिज्म एक अच्छा कामयाब नजरिया है। कम्युनिज्म ने दुनिया के करोड़ों लोगों को सर्व किया है। सोशलिज्म ने रूस और चीन और वियतनाम और अंगोला और गिनी बसाओ और क्यूबा, उस पर लाखों लोगों का वो मसीहा बना, करोड़ों लोगों को उसने अपने मसाइल से आज़ाद किया। एक अच्छा, अब ये अलग बात है कि अब पीटीसीएल का दौर नहीं है, और मैं अभी घर पे अभी बेटे को कहूँगा तुम एक पीटीसीएल लो, क्योंकि माजी में हमारे पास शानदार था, और अब तुम आरसीसी तोड़ के टीयर आर्ट गार्डर डालो, क्योंकि टीयर गार्डर पायदार है और छत तोड़ने के बाद गार्डर बेच सकते हैं। और अब बाथरूम कमरे में मत बनाओ, वो जाके सहन में बनाओ, और एक ही बाथरूम हो जिसको सिंधी में जगह काकूस चइबो आहे, उनमें वेंझण जाए, वो कमरे में घर का ॿाहिरि हुजे। मुंहिंजो पुटु शायदि न ठाहे, पर जेके दोस्त चाहिनि था त कमरनि मां बाथरूम कढी काकूस ठाहियूं,
वेलकम जेके चवनि था RCC टोड़े वरी टीयर गार्डर विझूं, वेलकम जेके चवनि था मोबाइल ख़त्म करे वरी PT सेल लॻायूं, वेलकम जेके चवनि था त मोटरसाइकिल ऐं कार छॾे वरी घोड़े ते चढ़ूं, हिकिड़ो संजन वारो सिंगारल ऐं हिकिड़ो सुंबन वारो अरबी भलो घोड़ो हुजे उन तां निकिरी असीं वञूं चूड़ जमाली सिजावल का निकली ज़बरदस्त। मैं उनको वेलकम करता हूँ, हम उनकी मदद करेंगे। मैं उनको दावत देता हूँ कि आए जुल्फ़कार आबाद के खिलाफ, सिंध की ज़मीनों पे कब्जे के खिलाफ, सिंध की वहदत पे होने वाले वारों के खिलाफ, सिंध के नौकरियों के खरीद व फरोख्त के खिलाफ वो मैदान में उतरें। हम उनको बिल्कुल सपोर्ट करेंगे। पलीजो साहब पे ज़िंदगी में खुदा न खास्ता अगर कोई मुश्किल घड़ी आई तो पहली सफ में रसूल बख्श पलीजो के साथ अयाज लतीफ़ पलीजो और कौमी अवामी तरीके कारकुन, और ये सब लोग छोड़ के भाग जाएंगे। ये जो बुग़्ज़ अयाज में बैठे हुए हैं, यह 4 दिन की चांदनी है, फिर अंधेरी रात है, इनको कुछ करना नहीं है। ये कुछ दिन पढ़ेंगे गाढ़ो लालची, कुछ नहीं पढ़ंदा, कुछ नहीं वही नओं गोठ पुराणो गोठ पढ़ंदा, कुछ नहीं किताब खणंदा, पोइ भॼी वेंदा। फिर ये सब लोट हमारे पास लौट के आएंगे। हम जश्न में भर रहा है वो लोग जो अवामी तहरीक में, जिन्होंने कल भी मुझे फोन किए और 6 लोग तो वहां से उठ के इधर आए कि हम आपके साथ हैं। हम सब उनको वेलकम करते हैं। हम करप्शन के खिलाफ जंग करेंगे, हम सिंध के डिसइंटीग्रेशन के मंसूबों के खिलाफ जंग करेंगे, हम पाकिस्तान पे जो करप्शन के बादल मंडला रहे हैं उसके खिलाफ जंग करेंगे, पाकिस्तान को जो क्रॉस बॉर्डर खतरा है उसका हम मुकाबला करेंगे, पाकिस्तान के ऊपर जो इंडस वाटर ट्रीटी को वायलेट करने का प्लान बन रहा है उसकी मज़ामत करेंगे। हम उनको भी वार्न करते हैं कि 22 करोड़ 21 करोड़ पाकिस्तानियों से 7 करोड़ सिंधियों के पानी मत रोकने की कोशिश मत करें। हम उनकी मज़ामत करेंगे। सिंध में जो इंतहा पसंदी फैलाई जा रही है हम उससे भी लड़ेंगे, जिसमें वाजिबुल कत्ल करार दिया जा रहा है। हम हमारी सिंधी हिंदू बहनों बच्चों, हमारे क्रिश्चियन भाइयों योना आबाद जैसे और लाहौर जैसे, हम उनका भी तहफ़्फ़ुज़ करने की जितनी हमारी बिसात है। और मुझे कहा गया है कि तुम क्यों चले पीर पगारा और ये लोगों के साथ फंक्शनल लीग। तो भाई साहब बुजुर्गों, बड़े पीर साहब पगारा के पास तो आप चल के गए थे मसूद नूरानी और सैयद आलम शाह को लेके कि आए हमारा साथ दें, जिसपे उन्होंने कहा था कि मैं हुर्रों का लीडर हूँ, तुम सिंध की जाके पॉलिटिक्स करो। सबसे पहले तो आपने शुरू किया, छोटा बेटा मुर्तज़ा खान जतोई ज़रूर मेरे पास तशरीफ लाया है, पर गुलाम मुस्तफ़ा खान जतोई के साथ तो पॉलिटिक्स आपने शुरू की। शहरियार महर ज़रूर किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मेरे साथ बैठा होगा, मगर गुलाम मोहम्मद महर साहब के महरगढ़ और उनके घरों पे पॉलिटिक्स का आगाज़ तो हमारे बुजुर्गों ने किया। MRD में ख्वाजा खैरुद्दीन से लेकर मलक कासम से लेकर तमाम जो राइटर्स पॉलिटिक्स थी उनके साथ बैठने का आगाज़ आपने किया। एंटी ग्रेटर थल कैनाल एक्शन कमेटी में निसार खोड़ो और कायम अली शाह को क़यादत आपने दी। चीफ जस्टिस की तहरीक में जमात इस्लामी भी आपके साथ थी, जनरल हमीद गुल साहब भी आपके साथ थे, पाकिस्तान की जितनी राइट थी, जितने प्रोग्रेसिव लोग थे, वकला थे, वो सब आपके साथ थे। उस पर आज एक आर्टिकल भी आया हमीद गुल साहब पे। तो ये तमाम वक्त ज़रूरत, और मैं उन चीज़ों को डिसोन नहीं कर रहा, उन हालात में आपने जो फैसले किए होंगे उन हालात की ज़रूरत को नज़र में रखते हुए किया होगा। इसलिए आए सिंध में एक नए कल्चर को फ़रोग़ दें, एक दूसरे पे इल्ज़ाम तराशी के बजाय। मैं उर्दू बोलने वाले भाइयों को मैंने साथ लेने की कोशिश की। मुझे कहा गया कि अवामी तहरीक सिंधी अवामी तहरीक है, इसलिए इसमें तुमने किसकी इजाज़त से लिया। हमने राजपूत लिए, हमने खानजादे लिए, टंडो अलायर के, टंडो गुलाम अली के, हमने पंजाब में तंजीम साजी की, टोबा टेक सिंह में और जंग में और फैसलाबाद में। कहा गया तुम, लिखा हुआ है खत में, आप समझेंगे शायद मैं कह रहा हूँ, खत में लिखा हुआ है कि अवामी तहरीक का दायरा बढ़ा के पाकिस्तान बना दिया गया। भाई पाकिस्तान का दायरा क्यों न बनाए। किसी जमाने में आप प्रोफेसर अजीजुद्दीन अहमद के साथ आपने शीमा किरमानी को मोरो के जलसे में मेंबरशिप दी, आपने उन तमाम जमील उमर के साथ आप चले, तो हम क्यों न चले। इस दौर में क्या पाकिस्तान के तमाम लोगों को साथ लिए बगैर मुकाबला हो सकता है करप्शन का, बैड गवर्नेंस का। हम कौमी अवामी तहरीक पाकिस्तान लेवल पे बरकरार रखेंगे। हम पंजाब भी जाएंगे, KP के भी जाएंगे, बलूचिस्तान भी जाएंगे, हम सिंध के दीगर अजला के अलावा सिंध के कैपिटल कराची भी जाएंगे, उर्दू बोलने वाले भाइयों को भी साथ लेंगे। और मैं उम्मीद रखता हूं कि अगर जो हमारा अच्छा काम होगा उसमें अवामी तहरीक हमारा साथ देगी। पलीस साहब की पहले, और मैं अपने दामन को खोल रहा हूं। अवामी तहरीक में माजी में जितने लोग निकाले गए उनमें से किसी का एजेंसी से ताल्लुक नहीं। कौमी अवामी तहरीक का सदर वाशिगाफ लफ्जों में कह रहा है, अवामी तहरीक से 1970 के दौर से लेकर आज तक जितने लोग खारिज किए गए उनमें से कोई एक शख्स भी एजेंसियों का नहीं था। उनमें गलतियां थी, उनमें कमजोरियां थी, उनकी कुछ पॉलिसीज गलत थी, उन्होंने कुछ इख्तिलाफात रखे,
غلام نبی بحرانی اور محمد خان مکسی اور عزیز کینجرائی اور پتھر سندھی اور شیر خان لنڈ اور اسماعیل سو سے لے کر اور شہید فاضل راؤ جس پہ آخر میں مجتبی خان جتوئی اور منظور وسان اور ان کے حوالے سے ان پہ بھی بہت سخت تنقید کی گئی، اور دستگیر بھٹی صاحب کو پتا ہے کہ ان کے بارے میں کیا فیصلے ہوئے تھے، مگر وہ شہید ہو گئے، عظیم ہمارے رہنما۔ تو یہ اس دور سے لے کر اس دور تک جتنے لوگ عوامی تحریک سے نکال گئے یا چھوڑ گئے، ان میں خامیاں تھیں، ان میں کمزوریاں تھیں، کمزوریاں خامیاں ہم میں بھی ہیں، ان میں سے کوئی ایجنسی کا نہیں تھا۔ جو لوگ اب ایک نئی پارٹی بنا کے بیٹھ گئے ہیں قومی عوامی تحریک کو چھوڑ کے، ان میں بھی خامیاں ہو سکتی ہیں، ان میں بھی اختلافی امور ہو سکتے ہیں، ان میں سے بھی کوئی ایجنسی کا نہیں تھا، ان میں سے بھی کسی کو امریکی سامراج نے، جس کو امریکی سامراج خرید کرتا ہے اور جس کو اسٹیبلشمنٹ خرید کرتی ہے، وہ موٹر سائیکل پہ گاڑی کھاتے سے حسین آباد دوڑتا پھرتا ہے، امریکی سامراج کا خریدا ہوا CIA کے پیرول پر اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے جس کو اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے ان کے جا کے دیکھیں، راتوں رات ان کو کلفٹن پہ بنگلے ملتے ہیں اور وہاں پریس کانفرنسز ہوتی ہیں۔ تو اسٹیبلشمنٹ یا امریکی CIA یا MI6 کے خریدے ہوئے لوگ جو عوامی طریقے چھوڑ گئے، وہ سب ان کو اختلاف تھے یا ان سے غلطیاں ہو گئی یا انہوں نے کسی میٹنگ میں بیٹھ کے کوئی اختلافی نکتہ اٹھا دیا، ان سب کو میں دعوت دے رہا ہوں۔ آپ میں سے جس کو قومی عوامی تحریک کے نقطہ نظر سے آپ متفق ہیں وہ لوٹ کے آ جائیں، اب ہم پہ کوئی پابندی نہیں ہو آپ کو دوبارہ اپنے بازوؤں میں سمیٹ لینے کی، کوئی پابندی نہیں۔ اور میں دعوت دیتا ہوں جو دوسری پولیٹیکل پارٹیز کے دوست مجبوری حالات یا احساس ہونے کے بعد کہ اب یہ پالیٹکس جو وہ کر رہے تھے اب وہ نہیں چل سکتی، بہت سی ایسی پالیٹکس ہے جو کسی دور میں کر رہے تھے اب نہیں چل پاتی، وہ لوٹ کے آ جائیں۔ وہ سندھی نوجوان، سندھ کے تمام شہید ہمارے ہیں، سورہ بادشاہ اور بشیر خان قریشی اور چولیانی اور مظفر بھٹو اور نائر بھمرو اور آصف پنور، ان تمام سے لے کر SUP کے شہید جمن گٹکو، الطاف خاسکلی جو فنکشنل لیگ کا خیرپور میں شہید ہوا، غزالہ پتول، روشن نواز کنڈرانی اور پیپلز پارٹی کے وہ شہید منور سہروردی اور عبداللہ مراد اور شہید خالد محمود سمرو اور مرتضیٰ بھٹو اور شاہ نواز بھٹو، سندھ کی ہر پولیٹیکل پارٹی کا شہید ہمارا شہید ہے، ان کے وارث، ان کے گھر والے، ان کے ساتھ ہم جڑے ہوئے ہیں۔ وہ کارکن بھی اگر قومی عوامی تحریک میں آ کر مجھ سے جڑ سکیں تو ہماری مدد کریں، ہم لڑیں گے 7 کروڑ سندھ کے باشندوں کا کیس اور 22 کروڑ پاکستان کے مظلوم عوام کا کیس، ہم ڈٹ کے لڑیں گے اور وقت ثابت کرے گا کہ ہم کتنی ثابت قدمی سے مقابلہ کرتے ہیں۔ شکریہ۔